अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और क्वारंटीन होंगे, बल्कि क्वारंटीन तो अब तक ख़त्म हो चुका है। टुडेज़ वीडियो इज़ वेरी स्पेशल। आप लोगों को याद होगा, आप लोगों को सब याद है, ज़रा ज़रा मुझे याद हो कि ना याद हो। आई काइंड ऑफ मिस दैट शो। वो एक वीडियो हुआ करती थी जिसमें मैं आप लोगों के कमेंट्स का रिप्लाई किया करता था, तो आई थॉट इट वाज अ गुड इनिशिएटिव। आप लोगों से बात करने का मौका भी मिलता है और आप लोगों के सवालों के जवाब भी हो जाते हैं, तो व्हाई नॉट स्टार्ट दैट गुड बिदअ वंस अगेन। सो लेट्स डू इट। ओके जी, पहला बहुत इंपॉर्टेंट कमेंट जो है वो तारिक खान साहब की तरफ से है, और वो उनका कमेंट है मेरी पहली वीडियो पर जिसमें हमने एक ऑयल के बारे में बात की थी, दाढ़ी मूंछ। और वो ये पूछना चाह रहे हैं कि ये प्रोडक्ट कहाँ से मिलेगा, और साथ में ताकीद भी की है ये भी बताना कि काम करेगा या नहीं। हम लोग ये भी समझते हैं कि शायद दाढ़ी मूंछ आई मीन एनी काइंड ऑफ ऑयल, किसी भी किस्म के ऑयल लगाने से शायद आपकी दाढ़ी जो है वो किसी ख़ास सिमत में ग्रो करने लग जाएगी, या फिर बहुत जल्दी बड़ी हो जाएगी, या उसमें कर्ल्स हैं अगर तो वो शायद ख़त्म हो जाएंगे, दाढ़ी आपकी स्ट्रेट हो जाएगी। और जिन लोगों की स्ट्रेट दाढ़ी है वो ये समझते हैं शायद कि हमें फ़लाँ किस्म का ऑयल लगाने से हमारी दाढ़ी जो है वो कर्ल हो जाएगी, क्योंकि जिस तरह की हमारी दाढ़ी होती है या जिस तरह की हमारा कोई भी चीज़ होती है वो तो हमें पसंद नहीं होती, हम चाहते हैं कि थोड़ी सी डिफरेंट हो। एज दे से ग्रास इज़ ऑलवेज ग्रीनर द अदर साइड, सो इट्स ट्रू कि दूसरों की चीज़ जो है वो अच्छी लगती है। तो बहरहाल बात पता नहीं कहाँ से शुरू हुई थी। तो ये दाढ़ी मूंछ ऑयल जो है आई वुड नॉट रिकमेंड दिस। करंटली आई एम यूजिंग बियर्ड ऑयल जो कि जे डॉट का है। मैं ये एक्सपेक्ट नहीं करता कि वो मेरी दाढ़ी को जल्दी बढ़ाने में मदद करेगा या फिर उसके कर्ल्स ख़त्म हो जाएंगे और एनीथिंग ऑफ दिस सॉर्ट। आई डोंट एक्सपेक्ट दिस। आई ओनली यूज बियर्ड ऑयल फॉर फ्रेगरेंस एंड फॉर दैट गुड फीलिंग, यू नो, जनरली यू गेट दिस गुड फीलिंग। दूसरा कमेंट जी जो हमारे पास है वो बहुत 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 इमोशनल है। फुल व्यूअर्स डिस्क्रेशन इज़ एडवाइज्ड। और कमेंट ज़रा गौर से सुनिए। ये कमेंट जी अली मुजाहिद साहब की तरफ से है, और वो ये कहते हैं, अस्सलाम वालेकुम भाई, मैं आपकी वीडियोस बहुत टाइम से देख रहा हूँ और आपकी वीडियोस मुझे बहुत अच्छी लगती हैं, और सच कहूँ तो इंतज़ार रहता है कि आपकी वीडियोस कब आएंगी, पर मुझे अफसोस तब होता है, बहुत अफसोस की बात है, अफसोस तब होता है कि मैं आपकी इतनी इज्जत करता हूँ, बिग फ़ैन हूँ आपका, पर आप मुझे एक शाउट आउट नहीं दे सकते। आपकी वीडियोस देख देख के मैंने अपना यूट्यूब चैनल बनाया। 8 महीनों से मैं वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ, पर कोई अच्छा रिस्पांस नहीं, क्योंकि मुझे कोई जानता नहीं। प्लीज़ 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 मेरा चैनल विज़िट करें और मुझे शाउट आउट दें। वीडियो में अगर साथ साथ शाउट आउट होगा तो आपके लिए इज्जत है, और उससे भी बढ़कर इतनी हो जाएगी कि बयान नहीं कर सकता। तो मेरी रिक्वेस्ट है तमाम बहनों और भाइयों से, टू एवरीवन हु इज़ वाचिंग दिस वीडियो, प्लीज़ गो टू हिज चैनल, वॉच हिज कंटेंट, सब्सक्राइब एंड क्लिक द बेल आइकॉन। आई होप द ब्रदर इज़ मेकिंग वेरी पॉजिटिव कंटेंट इंशाल्लाह। अच्छा जी, थर्ड कमेंट हमारे पास जो है वो परवेज़ मुशर्रफ की जानिब से है। वो परवेज़ मुशर्रफ नहीं है, परवेज़ मुशर्रफ हैं फॉर सम रीज़न। और वो ये कहते हैं कि मैं भी पहले बहुत तावीज़ लटकाया करता था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जब से मैं अपने तबलीगी जमात वाले रिलेटिव की सोबत में आया हूँ और यूथ क्लब की वीडियोस देखी हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं इन चीज़ों से बहुत दूर हो चुका हूँ। और साथ ही साथ बल्कि अब मैंने दूसरे लोगों को भी ये चीज़ बताना शुरू कर दी है, लव फ्रॉम इंडिया। तो जनाब ये बात बिल्कुल अच्छी है और मुझे खुशी है इस बात की कि यू रियलाइज़ दिस रियलिटी ऑफ तावीज़ वेरी सून, और आप किसी बहुत बड़े नुकसान से बच गए। बात बिल्कुल ठीक है जी, कुरान में शिफा है और अहादीस में शिफा है, लेकिन ये शिफा जो है वो इसको लटकाने से नहीं मिलती, बल्कि ये शिफा इसको पढ़ने से और इसको समझ कर पढ़ने से और फिर अपनी ज़िंदगी में अमल करने से ये शिफा आपको मिलती है। तो ये चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है। हम लोग ये समझने लग जाते हैं कि ये चीज़ें अगर हम किसी कागज़ पर लिख कर अपने गले में लटका लेंगे या अपने बाजू पर बांध लेंगे तो इससे मेरे फ़लाँ मसाइल जो हैं वो हल हो जाएंगे, जबकि हकीकत बिल्कुल ऐसी नहीं है। बल्कि आजकल के जो तावीज़ दिए जाते हैं उनमें से 99.9% वो ऐसे होते हैं जिन पर कुरानी आयात सिरे से लिखी नहीं होती, बल्कि कुछ और किस्म की चीज़ें लिखी होती हैं जिनका ताल्लुक़ ब्लैक मैजिक के साथ होता है। और वो चंद तावीज़ अगर हमें कभी मिल भी जाएँ जिन पर कुरानी आयात लिखी हों, तो उसमें एक चीज़ जो अननोटिस गुजर जाती है वो ये होती है कि कुरानी आयात तो लिखी हुई हैं, लेकिन क्या उसमें से किसी किस्म की स्मेल तो नहीं आ रही, या फिर उस पर खून के छींटे आपको तो नहीं नज़र आ रहे। अगर ये दोनों चीज़ें नहीं हैं तो फिर भी क्या मालूम कि उस कागज़ के टुकड़े को किस गलीज़ जगह पर मस किया गया हो या फिर किसी गंदे पानी में डुबोया गया हो, जस्ट फॉर द इंटेंशन ऑफ डूइंग बेहुरमती ऑफ द कुरानिक टेक्स्ट। तो हमें ये चीज़ समझ लेनी चाहिए। असल में तो ये स्टोरी बहुत बड़ी है कि हाउ इज़ दिस थिंग डन एंड वाई इज़ दिस थिंग डन, और इसका ऑब्जेक्टिव क्या होता है। लेकिन इन शॉर्ट यही समझ लेना चाहिए कि तावीज़
سے بچنا چاہیے، کیونکہ بہت سارے لوگوں کی زندگیاں ان چیزوں سے تباہ ہوئی ہیں. بہت سارے جو میجیشنز ہوتے ہیں وہ ایسے لوگوں کو اپنے قابو میں کر لیتے ہیں، اور بجائے مسائل حل ہونے کے وہ لوگ مزید مسائل کا شکار ہو جاتے ہیں. سو اف یو بلیو کہ آپ کے پاس بھی جو تعویذ ہے اس میں قرآنک ٹیکسٹ لکھا ہوا ہے، تو آئی ایم مینشننگ دا لنک سم ویئر اپ ہیئر اور ان دا ڈسکرپشن. تعویذ چیلنج یہ ایک ویب سائٹ ہے یا ایک کیمپین ہے where you have to open your تعویذ and find out کہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے. I would urge you to take this challenge and open your تعویذ and see what is written in it. There's already a comment of Sister Shakila Bashir who says, "This video made me throw a تعویذ out of my house which had Shaitan, Haman, Fir'aun written on it." اللہ اکبر. This is a very good example جو کہ کامنٹ سیکشن میں مجھے ملی کہ ان سسٹر نے تعویذ جو ہے وہ پھینکا، بلکہ پھینکنے سے پہلے اس کو کھولا اور اس پر قرآنک آیات کی بجائے شیطان، حامان اور فرعون کے نام لکھے ہوئے تھے. اگر آپ اس پوری سائنس کو سمجھنا چاہتے ہیں کہ ہاؤ ڈز دس تھنگ ایکچولی ورک، دیر از اے کمپلیٹ ورک شاپ بائی دا نیم آف جنز اینڈ بلیک میجک. ان دس ورک شاپ اٹ از ایکسپلین کہ ایک جو میجیشین ہوتا ہے اور اس کے جو جنات ہوتے ہیں ان دونوں کے درمیان کیا کانٹریکٹ ہوتا ہے، ان میں سے کون سی پارٹی جو ہے وہ دوسرے پر قابض ہوتی ہے، کیا یہ ایک دوسرے کے دوست ہوتے ہیں، ایلائز ہوتے ہیں، یہ کس طرح سے کام کرتے ہیں، اور ایک میجیشین کو اس لیول پر پہنچنے کے لیے کن کن چیزوں سے گزرنا پڑتا ہے، اور قرآنک ٹیکسٹ کی اور ریولیشن کی کس حد تک بے حرمتی کرنی پڑتی ہے، تب وہ جا کر اپنے آپ کو کچھ پروو کر پاتا ہے اور وہ جنات سے کانٹیکٹ کرتا ہے، اور اس کی بھی ساخت کیا ہوتی ہے اور اس کی کانسیکوینسز کیا ہوتے ہیں. یہ تمام چیزیں جاننے کے لیے آپ لوگ یہ ورک شاپ ضرور دیکھیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اچھی بات یہ ہوگی کہ آپ کو ان تمام چیزوں کے بارے میں پتہ چلے گا کہ جو اس حوالے سے ڈوز اینڈ ڈونٹس ہیں، کہ کیا کیا چیزیں کرنے والی ہیں اور کن کن چیزوں سے دور رہنا چاہیے. بٹ تعویذ از ڈیفینیٹلی سم تھنگ دیٹ یو شوڈ کیپ مائلز اوے فرام. ان چیزوں سے دور رہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بے شمار ایسی سنتیں ہیں، ایسی دعائیں ہیں، حفاظت کی دعائیں ہیں، شفا کی دعائیں ہیں، اور بہت ساری ایسی قرآنک آیات بھی ہیں جن سے انسان جو ہے وہ شفا ان اٹس ٹرو میننگ پا لیتا ہے. تو میرے خیال سے ان کو اپنانا چاہیے. اور ہم ایکچولی کرتے کیا ہیں، ہم لوگ شارٹ کٹ ڈھونڈتے ہیں، ہم لوگ پڑھنے پڑھانے سے دور بھاگتے ہیں. ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ہم پڑھیں کچھ بھی نہ، بلکہ کوئی چیز ہمیں کوئی شارٹ کٹ دے دیا جائے جو ہم اپنے گلے میں لٹکا لیں اور اس سے ہم شفا یاب ہو جائیں. تو انفارچونیٹلی تھنگز ڈونٹ ورک لائک دیٹ. زین خلفان پوچھ رہے ہیں کہ بھائی اف یو ڈونٹ مائنڈ کین یو ٹیل می دا پرائس، کین یو ٹیل می دا نیم آف سائیکل کمپنی وچ یو باٹ. جی میری سائیکل کمپنی جو ہے، میری سائیکل نہیں ہے، جو سائیکل میں نے خریدی ہے اس کی کمپنی کا نام جائنٹ ہے. جائنٹ ATX2 ماڈل ہے. اگر آپ سائیکل خریدنا چاہتے ہیں تو ایک چیز کا خیال ضرور رکھیں، اف یو ہیو بین رائڈنگ بائسیکلز آل یور لائف، آل یور چائلڈہڈ، تو پھر تو آپ بالکل ایک نئی بائسیکل خریدیں. لیکن اگر آپ ابھی دوبارہ سے ریسٹارٹ کر رہے ہیں تو آئی ووڈ ریکمینڈ کہ آپ ایک یوزڈ بائسیکل لے لیں اینڈ جسٹ فیل اٹ. اس پر ہاتھ بٹھائیں، پاؤں بٹھائیں اور خود بھی بیٹھ جائیں اور چلائیں اور فیل کریں. How do you feel? How's the riding experience? If you think that you really like the experience, then only you should invest in a new bicycle. سعید احسن حسین کہہ رہے ہیں سبحان اللہ I loved this video علی بھائی please make more videos of prayer series. اصل میں پرابلم یہ ہوا prayer series میں کہ when you want to show mistakes that are done in عبادات جیسا کہ نماز، تو آپ کو وہ مسٹیکس جو ہیں وہ ایکٹ کرنی پڑتی ہیں، وہ مسٹیکس کر کے دکھانی پڑتی ہیں. سو آئی لیٹر فاؤنڈ آؤٹ کہ اٹ از ناٹ سم تھنگ ریکمینڈیڈ، ون شوڈ ناٹ ڈو دس ڈوئنگ دیز مسٹیکس پرپزفلی، آلدو پرپز اس کا جو ہے وہ ایجوکیشن ہے، لیکن پھر بھی اس کو ایکٹ کرنا، اس کو بتانا اس طرح سے اٹس ناٹ ریکمینڈیڈ. سو ایونچولی آئی ہیڈ ٹو ڈراپ دس آئیڈیا آف دا ہول پریئر سیریز. اوکے جی برادر اینڈ سسٹرز، ہوا کچھ یوں کہ آئی واز ریکارڈنگ اپون ریکارڈنگ اپون ریکارڈنگ اپون ریکارڈنگ، اور لیٹر آئی فاؤنڈ آؤٹ کہ جو میرا زوم ریکارڈر ہے اس کی بیٹریز ختم ہو چکی ہیں. سو آئی ہیو ویڈیو اپون ویڈیو اپون ویڈیو اپون ویڈیو جس میں آڈیو نہیں. تو آئی ایم تھنکنگ ٹو ریپ اپ دس سیشن ہیئر، اور ویسے بھی اس سیشن کو شارٹ رکھیں گے انشاءاللہ ٹو میک اٹ کرسپ، ٹو میک اٹ مور انٹرسٹنگ انشاءاللہ. سو ہیئر آئی ایم سائننگ آف انشاءاللہ اینڈ سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو ویری سون. ونس اگین جزاکم اللہ خیرن، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.